बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बड़ी अफसोसनाक किस्म की स्टोरी शामिल करेंगे आज प्रोग्राम के आगाज़ में। 2 दिन कबल जी सोशल मीडिया पर सिंध के इलाके सालार गोट से कुछ गैर मुल्कियों की एक वीडियो वायरल हुई जो नायाब परिंदे तिलौर का शिकार करने में मसरूफ थे। गैर मुल्की शिकारियों से जब वहाँ एक मकामी शख्स नाजिम जोखियों ने दरियाफ्त किया कि आप लोग कौन हैं और यहाँ पर क्यों एक ऐसे परिंदे का शिकार कर रहे हैं कि जिसका शिकार करने पर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से पाबंदी आयद की गई है, तो गैर मुल्कियों की तरफ से मकामी शख्स के साथ बदतमीजी की गई और उसे मारा पीटा गया, जिसके बाद मकामी शख्स नाजिम जोखियों ने गैर मुल्कियों को वीडियो बना के सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। नाजिम जोखियों ने बताया कि इसने पुलिस की हेल्पलाइन पर कॉल की, लेकिन पुलिस तब आई जब गैर मुल्की शिकारी शिकार करके वापस जा चुके थे। जब वीडियो वायरल हुई तो मालूम हुआ कि गैर मुल्की शिकारी सिंध के वडेरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और रुकने सूबाई असम्बली जाम अवैस के मेहमान थे, जो रुकने कौमी असम्बली जाम अब्दुल करीम के भाई और इंतहाई बाअसर हैं। इसके बाद नाजिम जोखियों की जानिब से एक और वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड की गई। मज़कूरा वीडियो में नाजिम ने यह बताया कि उन्होंने ठट्ठा के जंगशाही कस्बे के करीब अपने गांव में जानवरों का शिकार करने वाले कुछ बाअसर अफराद के मेहमानों की वीडियो बनाई थी, जिस पर उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाने के साथ साथ जान से मारने की धमकियां भी दी जा रही हैं। वीडियो में नाजिम ने यह कहा कि अगर इन्हें किसी किस्म का नुकसान पहुंचता है तो इसके जिम्मेदार वो लोग होंगे जिन अफराद के घर शिकारी मेहमान ठहरे हुए हैं। दूसरी जानब नाजिम जोखियों के भाई अफजल जोखियों से रुकने कौमी असम्बली अब्दुल करीम ने राब्ता करते हुए कहा कि तुम अपने भाई को लेकर जाम हाउस आओ ताकि यह मामला रफा दफा कर दिया जाए। अफजल ने बताया कि जब वो अपने भाई नाजिम को लेकर जाम हाउस पहुंचे तो रुकने कौमी असम्बली अब्दुल करीम ने नाजिम को मारना शुरू कर दिया और इन्हें वहां से जाने के लिए कहा। अफजल का कहना है कि जब वो मंगल को रात देर गए घर पहुंचे तो जाम हाउस से 2 अफराद डेरा मोहम्मद खान जोखियों और वडेरा इसहाक जोखियों ने उन्हें इत्तला दी कि इनका भाई फौत हो गया है, जिसके बाद अफजल जोखियों की मुद्दत में रुकने सिंध असम्बली जाम अवैस के खिलाफ FIR दर्ज की गई। लेकिन अब तक जाम अवैस के खिलाफ कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई है, जबकि नाजिम जोखियों के लिबाकीन ने इस जुल्म के खिलाफ सुबह से नेशनल हाईवे पर शदीद एहतजाज किया है और हाईवे के दोनों ट्रैक्स को बंद कर दिया है। मुजाहिरीन का ये कहना है जी कि नाजिम जोखियों के कत्ल में मुलविस मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी तक जो है ये एहतजाज जारी रहेगा। सिंध में वडेरों के हाथों मजलूमों का कत्ल कोई नई बात नहीं है, महज शिकार से रोकना नाजिम जोखियों का जुर्म बन गया है। कभी जानवरों को मारने पर तो कभी वडेरे के घर के सामने से गुजरने पर कत्लो गारत सिंध के वडेरों की एक रिवायत बन चुकी है। 21वीं सदी में रहते हुए भी दौरे जहालत की झलकियां सिंध की पहचान बन चुकी हैं। क्या वजह है कि भुट्टो का सिंध आज भी अपने शहरियों को इंसाफ और बेहतर निज़ाम ज़िंदगी देने में नाकाम क्यों है? बिल्कुल इसी के ऊपर हम बात करेंगे आज। सबसे पहले अयाज लतीफ़ पलेजो साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अयाज साहब, बहुत ही अफसोसनाक किस्म का वाक़ा इस वक्त हमारे सामने आ रहा है और बहुत ही जुल्म हुआ है, क्या कहेंगे आप? आयशा साहिबा, बुनियादी तौर पर अर्ली 70s से लेकर बल्कि 60s के एंड से सिंध मुख्तलिफ वडेरों और जागीरदारों के हवाले रहा है। पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स चेंज होती हैं, ज़ियाउल हक साहब की हो, भुट्टो साहब की हो, बेनज़ीर साहब या नवाज शरीफ साहब की हो, जुनेजो साहब की हो या मुशर्रफ साहब की, हुकूमतें तब्दील होती हैं। अब जरदारी साहब की हुकूमत है, मगर बेसिकली जो अजला हैं और ताल्लुकात हैं और यूसीज हैं वो वडेरों, कबायली सरदारों और जागीरदारों के हवाले रहती हैं। वो एक पार्टी से दूसरी पार्टी की तरफ चले जाते हैं, मगर बेसिकली वही वडेरा इक़्तिदार पे काबिज। 3-4 वडेरे होते हैं हर जिले में, उनमें से एक अपोजिशन में रहता है, दूसरा इक़्तिदार में और फिर अपोजिशन वाला इक़्तिदार में आ जाता है। मगर उनकी जो केटियां, उनकी जो जागीरें हैं, सारा तसल्लुत उनका रहता है। लोग उनके किसान हैं, जिस तरह पंजाब, साउथ पंजाब में है या KP के कुछ अजला में है। अब ये जो वडेरे हैं, ये न सिर्फ ये कत्ल वगैरह का मसला नहीं है, जिसकी चाहे जमीन हथिया लें, जिसका चाहे पानी बंद करवा दें, SSPs, SHOs उनकी मर्जी से आते हैं। ये जो वाकया हुआ है इसमें देखें, पाकिस्तान भर में गेमिंग के लॉज हैं, वाइल्ड लाइफ के लॉज हैं। गेमिंग के लॉज के तहत गेमिंग के लिए परमिट्स लेनी होती हैं और वो मखसूस इलाके हैं जहां आप हंटिंग कर सकते हैं, और इसी तरह वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, वहां पे भी आप नहीं कर सकते, इलीगल हैं। तो ये जो आते हैं हंटिंग के लिए, खुसूसन गल्फ से लोग, ये गल्फ से आने वाले लोग इनकी खुशनुदी हासिल करने के लिए
सिंध के और पंजाब के वडेरे और चौधरी और जागीरदार KPK के बलूचिस्तान के, वो क्योंकि उनसे मिरात लेना चाहते हैं गल्फ के ममालिक में। वहाँ उनके महल होते हैं, वहाँ उनके विलाज होते हैं, वहाँ उनको अच्छी सस्ती गाड़ियां मिलती हैं, वहाँ उनको फैसिलिटीज मिलती हैं, उसके एक्सचेंज में फिर उनके हुक्मरानों से ताल्लुकात होते हैं, वो उनको वजीर बनाते हैं, मुशीर बनवाते हैं। सही, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं अयाज साहब। वो बात अपनी जगह ठीक है कि किस तरीके से उनको ऑब्लाइज करने की कोशिश की जाती है और फिर उसके मुआवजे में वो फिर क्या मराद हासिल कर रहे होते हैं। लेकिन प्रॉब्लम तो यहाँ पर ये है अयाज साहब कि कितने धड़ल्ले से, आप देखिए अगर हम इस पूरी कहानी को देखते हैं तो कितने धड़ल्ले से अपने डेरे पे बुलाया जाता है, अपनी जगह पर बुलाया जाता है, भाई के साथ बुलाया जाता है और फिर तशद्दुद करके जो है वो हलाक कर दिया जाता है। एट द बैक ऑफ देयर माइंड यकीनन अयाज साहब ये बात चल रही होगी कि वो अनटचेबल्स हैं, उनको कानून के हाथ इतने लंबे नहीं है कि उनको पकड़ सकें, इसलिए इतने धड़ल्ले से ये काम किया गया। आयशा, बेसिक बात ही है कि सिंध के हर वडेरे और जागीरदार को पता है कि पुलिस के ऑफिसर्स मैंने रखवाए, इसलिए कुछ होगा नहीं। इस नौजवान को बुलवाया गया घर, इसने इस पे जब तशद्दुद हुआ तो इस नाजिम जोखियो ने कहा कि मेरी बेटी मेरे बगैर रात को सो नहीं पाती, मुझे घर जाने दें, मुझ पे तशद्दुद भले करें, मुझे मार लें, पीट लें, मगर मुझे अपनी बेटी के पास वापस जाने दें, मैं सुबह फिर लौट के आ जाऊंगा। उसको बेदर्दी से मारा गया, तशद्दुद किया गया, फिर उसकी लाश देने से इनकार किया गया, फिर उसकी FIR नहीं दर्ज हो रही थी, पर हमारी माएँ बहनें जोखियो कम्युनिटी की वो आके रास्तों पे बैठ गई। उन खवातीन सब साथ ही रहिएगा। अफजल जोखियो जो भाई हैं नाजिम जोखियो के, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। अफजल, बहुत ज्यादा मजम्मत जितनी भी की जाए आपके भाई के कत्ल की वो होनी चाहिए और हमारी तरफ से, हमारे प्लेटफॉर्म की तरफ से भी है, लेकिन बहुत ही अफसोसनाक ये वाक़या है। मुझे ये बताएगा कि आप साथ गए थे, हमने पूरा वाक़या डिटेल में शेयर भी किया अपने व्यूअर्स के साथ, आप साथ गए थे, आपको क्या कहकर वापस भेजा गया और आपको कोई खतरा महसूस नहीं हुआ कि आपके भाई के ऊपर तशद्दुद होता है तो उसको कोई और नुकसान भी जो है वो पहुंचाया जा सकता है? हाँ, बिल्कुल, मैं इनके साथ रहा हूँ, जिनने मेरे भाई को कत्ल किया है, मेरे भाई को मारा, तो मैं इनके साथ रहा हूँ। मुझे अंधा चला गया इनके, मैं अपने भाई को लेके जाऊंगा, मुझे वहाँ से ये लोग को वापस मेरा अपने साथ ले आऊंगा, तो मुझे ये पता लेंगे। अच्छा, मैं दोबारा मिलाइएगा जरा अफजल साहब को, क्योंकि इनकी आवाज़ जो है वो मुझे ठीक नहीं आ रही है। अफजल साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी, कुछ बोलिएगा प्लीज़, आपकी आवाज़ में बहुत डिस्टॉर्शन है। वज़ीर आला साहब भी वहाँ पर पहुँचे थे, हमें पता चला है, क्या बात हुई आपकी? हमारे मिनिस्टर हैं सिंध के, वो अच्छा, दोबारा कनेक्ट कीजिएगा जी अफजल जोखियो साहब को, मैं सुन नहीं पा रही हूँ उनको। अयाज लतीफ़ पलेजो साहब जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। अयाज साहब, बिल्कुल हम बात कर रहे थे कि इतना ज़्यादा धड़ल्ला है या फिर अपनी अथॉरिटी का वो गुमान है कि हमें तो बिल्कुल कोई छू नहीं सकता है और कानून हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, इसलिए इतने धड़ल्ले से जो है वो ये इस तरह की चीज़ें की जाती हैं। और फिर उसके बाद भी हम देखते हैं कि कुछ अर्सा गुजरने के बाद इस तरह के केसेस में होता ही है कि खून बहा दे दिया जाता है क्योंकि अगली पार्टी कमज़ोर होती है और फिर आप बच भी जाते हैं। तो ये भी जो एक चीज़ है वो होती है। आयशा, मैं आपको मजीद बताऊं कि इस 15 दिन में 3 कत्ल हुए हैं। एक सुमरो बच्चा, फकत एक मोर के छोटे बच्चे को चुराने के इल्जाम में हैदराबाद के कासमाबाद में कत्ल हुआ है। एक खातून, सियाल खातून, आज दादू जिले में कत्ल हुई है आज के दिन। ये 3 इस किस्म के कत्ल इसलिए हो रहे हैं कि उनको पता है कि उनको एक जनरल प्रोटेक्शन हासिल है, अनटचेबल्स हैं, उनके खिलाफ जब तक पुलिस और प्रोसिक्यूशन हरकत में नहीं आएगी इसके कत्ल होते रहेंगे सिंध में, क्योंकि सिंध में उनको पता है कि हमें कुछ नहीं होगा। ठीक है जी, ठीक है। अफजल जोखियो एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद हैं जी। अफजल, मुझे ये बताएगा कि वज़ीर आला साहब आपके पास आए थे, क्या बात हुई है आपकी? जी बिल्कुल, वज़ीर आला साहब नहीं आए, गलत इन्फॉर्म दी गई। तो अच्छा, वज़ीर आला साहब नहीं आए? सिंध के मिनिस्टर आ रहे हैं, सईद गनी साहब और साजिद जोखियो साहब। ठीक है, ये अभी पहुंचने वाले हैं, अभी पहुंचे नहीं। अच्छा, सईद गनी साहब ने आपसे कुछ देर पहले कहा है जी कि FIR दर्ज हो गई है और बिल्कुल उसी तरीके से दर्ज हुई है, उन्हीं दफात के तहत दर्ज हुई है जिनके तहत आप लोग दर्ज कराना चाह रहे थे, यानी लवाकिन दर्ज कराना चाह रहे थे। तो ये दुरुस्त है? बिल्कुल, ये FIR तो हमारे मुताबिक दर्ज हुई है। ठीक है। सईद गनी साहब ने मुझे दोपहर से रब्ता किया था, मुझे कॉल की, बिल्कुल उसने मुझे यकीन दिया नहीं
تک احتجاج میں ہم وہیں کھڑے ہیں. میرے سندھ کے لوگ، میرے بھائی بہنیں سارے میرے ساتھ کھڑے ہیں. پولیس میرے جو ساتھی ہیں وہ میرے ساتھ کھڑے ہیں. اب تک کوئی لایا عمل نہیں لایا ہے. اچھا، گرفتاری کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں یا گرفتاری کے حوالے سے آپ کو کوئی اطلاع ملی ہو؟ نہیں، بالکل. بس ہمیں بس یہی دلاسا دے رہے ہیں، آسرات دے رہے ہیں کہ گرفتار ہو رہے ہیں. تو بلال بھٹو صاحب نے 6 بجے مجھے میسج بھیجا کسی نمائندے کے ساتھ. تو اس نے بولا تو افضل آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ کیا ملزمان فرار ہو چکے ہیں؟ یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے. ہم تو ادھر احتجاج میں بیٹھے ہیں. اچھا، ان کے پیچھے جی. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. افضل جوکھیو، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سربراہ قومی عوامی تحریک ایاز لطیف فلیجو صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے جی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ساتھ رہیے. ویلکم بیک. حکومت کا ریلیف پیکج عوام کے لیے بڑی پریشانی کا سبب بن گیا جی. ادھر وزیر اعظم نے 120 ارب کے ریلیف پیکج کا اعلان کیا ہے، تو ادھر یوٹیلیٹی سٹورز پر گھی اور کوکنگ آئل کی ریوائزڈ پرائسز کا نیا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا. حکومت بڑی مشکل سے 100 مسائل میں سے ایک مسئلے کا حل نکالتی ہے کہ 10 اور سامنے آ جاتے ہیں، اور مسائل بھی ایسے جن کا تعلق براہ راست عوام اور غریب عوام کی زندگی سے جڑا ہوا ہوتا ہے. اور اب تو مسائل کا اندیا بھی وزیر اعظم خود دے رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے کل قوم سے خطاب میں خود بتایا کہ پیٹرول کی قیمتوں میں مزید اضافہ کرنا ہوگا. جنہوں نے عوام کو درپیش مسائل کا حل نکالنا ہے وہی عوام کو تنبیہ کر رہے ہیں. گیس کا بحران، بجلی اور پیٹرول کی قیمتیں، گھی، کوکنگ آئل کے بعد ایک بار پھر سے حاضر خدمت ہے جی چینی کی قیمتوں میں اضافہ. 1 کلو کی چینی کی قیمت پیٹرول کی قیمت کو کراس کرتے ہوئے ڈالر کی قیمت کے برابر پہنچنے ہی والی ہے. امید یہ کی جاتی ہے کہ جب حکومت کسی معاملے کے لیے اقدامات کرتی ہے تو وہ مسئلہ حل ہو جائے گا، مگر عمران خان کی ریاست مدینہ کا نظام جو ہے وہ تھوڑا سا الٹ ہے. ادھر حکومت نوٹس لیتی ہے یا کوئی حل تجویز کرتی ہے تو دوسری طرف قیمتوں کو پر لگ جاتے ہیں، یا وہ چیز مارکیٹ سے ہی غائب ہو جاتی ہے. اور عوام میں اکثر اب لوگوں کو یہ بھی کہتے سنا جا رہا ہے کہ اللہ کرے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کسی چیز کا نوٹس نہ لے لیں، نہیں تو پھر یہی صورتحال ہمارے سامنے آئے گی. تمام تر حکومتی اقدامات کے باوجود ملک میں چینی کی قیمت میں مسلسل اضافے کا سلسلہ جاری ہے. چینی کی قیمت نے اونچی اڑان بھری ہے. اس کی ایکس ملز قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے، جس کی وجہ سے ملک میں چینی جو ہے وہ 150 روپے فی کلو تک بھی فروخت ہونے لگی ہے. پشاور کی ہول سیل مارکیٹ کی بات کی جائے تو یہاں پر فی کلو گرام چینی کی قیمت میں 8 روپے کا اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد صدر شوگر ڈیلرز ایسوسی ایشن کا یہ کہنا ہے کہ ہول سیل میں چینی 140 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے، جبکہ اس کی ریٹیل قیمت جو ہے وہ 145 سے 150 روپے فی کلو تک ہو گئی ہے. ملک کے سب سے بڑے شہر کراچی میں ہول سیل میں چینی کی قیمت 138 روپے کلو ہو گئی. کراچی میں چینی کی ایکس ملز قیمت گزشتہ شب تک 130 روپے کلو تھی، جو کہ اب 136 روپے فی کلو ہو گئی ہے. شہر قائد میں گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران چینی کی ایکس ملز قیمت 38 روپے فی کلو تک بڑھ چکی ہے، جبکہ ایکس ملز قیمت میں اضافے کے ساتھ ہول سیلز میں چینی کی قیمت 138 روپے فی کلو ہو گئی ہے. کراچی میں ریٹیل سطح پر چینی کی قیمت کا اضافہ نئی خریداری پر منتقل ہوگا جی. حالانکہ ریٹیل سطح پر چینی کی فروخت 130 روپے فی کلو ہے، جبکہ لاہور کی تھوک مارکیٹ میں چینی 9 روپے فی کلو مہنگی ہوئی ہے. لاہور کے مارکیٹ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ تھوک مارکیٹ میں چینی کی قیمت میں 9 روپے فی کلو اضافہ ہوا ہے. لاہور کی اکبری منڈی میں چینی کی فی کلو قیمت 135 روپے ہو گئی ہے. مارکیٹ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ لاہور میں پرچون میں چینی 140 روپے فی کلو فروخت ہونے لگی ہے. گزشتہ روز تھوک مارکیٹ میں چینی کی قیمت 126 روپے فی کلو تھی. ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے کہ چینی کے ڈیلرز نے ناجائز منافع کمانے کے لیے مصنوعی قلت پیدا کی ہے. بلوچستان کے دارالخلافہ کوئٹہ میں چینی کی قیمت میں 5 روپے فی کلو کا مزید اضافہ ہوا ہے. کوئٹہ میں چینی کی قیمت 124 سے بڑھ کر 129 روپے فی کلو ہو گئی ہے، اور یہاں گزشتہ روز چینی کی فی کلو قیمت میں 11 روپے کا اضافہ جو ہے وہ ریکارڈ ہوا تھا. 2 روز قبل کوئٹہ میں چینی 113 روپے فی کلو میں فروخت کی جا رہی تھی. تو چینی کی قیمت جو ہے اس کی تو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کس طریقے سے پر لگا کر اوپر جا رہی ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے جی ہمارے ساتھ موجود ہیں رؤف ابراہیم، چیئرمین ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن کے. مجھے یہ بتائے گا رؤف ابراہیم کہ بیسکلی آپ کو کیا لگتا ہے کہ چینی کا ایک دم سے یہ جو دام بڑے ہیں پورے ملک کے اندر، کیا بیسکلی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حکومت کے پاس صرف 14 روز کا سٹاک باقی ہے اور مزید جو ہے وہ درآمد کرنے سے بھی چینی کو روک دیا گیا ہے. تو کیا بیسکلی یہ وجہ ہے کہ قیمت اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے؟ دیکھیں، اس کی بیسک وجہ یہ ہے ڈیمانڈ سپلائی. ابھی جو شوگر مل میں جو مال پڑا ہے وہ اتنی تعداد میں نہیں ہے.
जितनी चाहिए हमें जरूरत है। सही है। और दूसरा इसमें जो मामला ये हैं कि गवर्नमेंट की रीड कहीं भी नजर नहीं आ रही है। गवर्नमेंट की रीड कहीं नजर आए ना तो बात भी हो कि गवर्नमेंट की रीड कहीं नजर आएगी। देखें इस तरह बढ़ जाना, घंटों में नहीं मिनटों में रेटों को बढ़ना है। कल जो रेट था 130 के करीब था, आज 140 हो गया है। तो इसका मतलब क्या है, एक दिन में क्या 10-10 रुपए बढ़ेंगे? ये पाकिस्तान की तारीख रिकॉर्ड की जाएगी। ये तो स्टॉक एक्सचेंज में जो नंबर ऊपर नीचे हो रहे होते हैं ना, ये उस तरह ही हो रहा है। मुझे तो लग रहा है चीनी ने भी वो स्टॉक्स वाला कुछ रुझान पकड़ लिया है। देखें स्टॉक एक्सचेंज से गरीब आदमी को नहीं मर जाता। यहाँ तो 2 रोटी के भी फाके पड़ दिए हैं। और दूसरी बात ये है कि चीनी क्या, गरीब बच्चों के चीनी ना खाएं वो। और जो चीनी दरामद हुई है वो चीनी आप मुझसे पूछें कि TCP ने जो दरामद की है वो बारीक चीनी है। और वो 90 रुपए में यूटिलिटी पे फराम की जा रही है। क्या उस सब्सिडी का कोई आवाम को फायदा हुआ? नहीं हुआ। 2 लाख टन जो इम्पोर्ट हुई वो KPK और लाहौर में दी गई। क्या वहाँ रेट कम हो गए? नहीं हुए। इसको होलसेल की सतह पे देते और 90 रुपए में देते, वो 91 रुपए में होलसेलर बेचता। होलसेलर डीलर को फराम करते ताकि ये मोहल्ले मोहल्ले पहुंचती। इसका मैकेनिज्म बना नहीं है, ना गवर्नमेंट पॉलिसी है, ना कोई सोचा है कभी कि गरीबों के लिए पैकेज किस तरह अनाउंस करना है। इसकी बेसिक वजह जो हुई ना, शुरू से इसका काम खराब हुआ है। जब ये 70 से शुरू हुआ था ये सीजन, 70 रुपए किलो थी चीनी और आज 140 है। आप एंड सीजन में 140 तो डबल हो गए ना, रेट डबल हो गए। इसकी 2 वजूहत हैं कि शुगर मिल मालकान के जो माफिया है उससे गवर्नमेंट पहुंच नहीं पाई। उन्होंने अपनी जैसे भी करके उन्होंने अपनी हटदर्मी करके आखिर इस नतीजे पे लेके आ गए, ये 140 हो गई। अगर ये पकड़ सकड़ ना करते, मुसालिफ का रास्ता अपनाते, शुगर मिल मालकान से मिल के उनसे बात करते तो बेहतर तरीका होता। सही। अच्छा मुझे बताएगा कि अभी आने वाले दिनों में क्या रुझान होगा? एक्स मील कीमत में अगर इजाफा हुआ है तो इसका मतलब है कि शुगर इंडस्ट्री ने भी कीमत बढ़ा दी है। तो क्या अब जखीरा अंदोजी का खदशा भी फिर बढ़ जाएगा और फिर कीमत और ऊपर भी जा सकती है? नहीं, जखीरे का तो टाइम ही खत्म हो गया। अभी 15 नवंबर या 20 नवंबर को क्रशिंग सीजन शुरू होगा, उससे ये जखीरे वाली बात तो अब है नहीं। अब ये है कि ये 15 दिन जो निकालने हैं हमने, ये 15 दिन अगर इसी तरह निकले कि एक दिन में 8 रुपए 5 रुपए बढ़ना है, तो ऐसा लग रहा है कि 160 भी हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। अच्छा, कोई बड़ी बात नहीं है ये। और दूसरी बात ये होती है कि जब हम कोई चीज की सब्सिडी देते हैं तो उसका फायदा आवाम तक पहुंचने का कोई रास्ता भी तो बताए ना। मैं तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से तजवीज दूंगा कि अभी जो नया सीजन भी आ रहा है, जो 15 नवंबर को स्टार्ट होगा, उसको बेसिक पहले से कंट्रोल किया जाए। और 225 रुपए जो उन्होंने गन्ने का रेट फिक्स किया है पंजाब में, और 250 रुपए गन्ने का रेट फिक्स हुआ है सिंध में, उनको पाबंद किया जाए कि शुगर मिल मालकान इससे ऊपर गन्ना ना ले। सही। ताकि नहीं तो अभी ये जो बहरान है या फिर चीनी की कीमत बढ़ने का जो एक रुझान है, आपको क्या लगता है हुकूमत क्यों नाकाम हो रही है इस वक्त चीनी की कीमत कंट्रोल करने में? देखें, सिस्टम कोई हो ना कि इदारे कोई भी काम नहीं कर रहे। अगर प्राइस कंट्रोल वाले कहाँ हैं, दूसरे इदारे कहाँ हैं, कोई काम नहीं कर रहा है। अगर ये इस तरह बढ़ सकता है, कहीं तो रोके ना गवर्नमेंट कि भाई इनफ, अब ये बहुत हो गया। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। और आप यकीन माने कि अगर ये सीजन जो शुरू हो रहा है ना 15 नवंबर से, इसको अभी से कंट्रोल नहीं किया गया ना, तो ये बदतरीन हालात हो जाएंगे। इसकी 2 वजूहत हैं। सेल टैक्स नंबर लिया जाए, देखें ठीक है, जो शुगर डीलर है उसका सेल टैक्स नंबर, इनकम टैक्स नंबर और उनका शनाख्ती कार्ड ओरिजिनल लिया जाए और फिर शुगर डीलर को सप्लाई की जाए। हमारे यहाँ सिस्टम क्या है कि ट्रक मालकान के नाम पे डीओ इशू हो जाता है, इसके बाद वो मिडल मैन के पास पहुंच जाती है चीजें, दस्तावेजात नहीं होती कि हम किसको फरोख्त कर रहे हैं। इसकी हालत यही होगी, ये सीजन है, फिर आगे भी यही होगा। सही। सब्सिडी हल है इसका? सब्सिडी, देखें सब्सिडी तो हल है, लेकिन सब्सिडी का इस्तेमाल जो किया जाता है यूटिलिटी से, देखिए आप कराची की 3.5 करोड़ की आबादी है, तो आप यूटिलिटी स्टोर बता दें कितने हैं, क्या वहां से रिलीफ पहुंच सकता है? क्या ट्रांसपोर्टेशन नहीं लगती कि बंदा लेने जाएगा 1 किलो लाइन में लग के, और वो भी बारिश चीनी। आप समझें कि ये सब्सिडी नाकारा है, ये होलसेल में दी जाए।
صحیح، بہت شکریہ جی. ریٹیل بزنس ہے. ٹھیک ہے. رؤف ابراہیم چیئرمین ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن ہمارے ساتھ موجود تھے. چینی کے حوالے سے کوئی اچھی خبر نہیں ہے جی. حالات آگے مزید جو ہیں وہ بگڑ سکتے ہیں اور حکومت کی حکمت عملی نہ ہونا اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ میں. ویلکم بیک جی. وفاقی محتسب برائے تحفظ جنسی اتصال اور ہراسانی برائے خواتین کشمالہ طارق صاحبہ نے خاتون ملازمہ کو ہراساں کرنے کے کیس میں پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے سینئر عہدیدار کو عہدے سے برطرف کرنے اور 20 لاکھ روپے ہرجانہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ اس خاتون نے جو ہے وہ جب شکایت کی تو اس کے بعد پھر اس شکایت کو ثابت بھی کیا اور ثبوت بھی فراہم کیے, جبکہ دوسرا فریق جس کے اوپر الزام تھا وہ یہ ثابت نہیں کر سکا کہ وہ بے گناہ ہے. بہرحال اس تمام معاملے کے اوپر جو ہے وہ آج ہم بات کریں گے. آپ کو بتائیں کہ حاجی آدم ہیں اور اپنے اس موقف کو ثابت کرنے میں وہ ناکام رہے کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا اور ان کو پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ کہا ان کی طرف سے بارہا گیا کہ انہیں شکایت کنندہ جو ہے وہ کسی ذریعے سے پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں اور کسی کے پھنسانے پر یہ سازش ان کے خلاف کی گئی ہے, لیکن وہ اس کو ثابت جو ہے وہ نہیں کر سکے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ شریک جرم جو ہیں پیمرا عہدیدار فخر الدین مغل, ان کو بھی عہدے سے تنزلی کی سزا سنائی گئی اور 5 لاکھ روپے ہرجانے کا حکم بھی دیا گیا ہے. بہرحال اسی مدعے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جی عالیہ زرین صاحبہ, ایڈوکیٹ ہیں, اور یہ کمپلیننٹ جو ہیں سدرا کریم ان کی وکیل بھی ہیں. بہت شکریہ عالیہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. عالیہ, سب سے پہلے تو میں یہی آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہ تمام معاملہ تھا کیا؟ بہت شکریہ آپ کا مجھے موقع دینے کے لیے کہ میں اس کیس کے حوالے سے it has been a huge victory for all of us, for all the women who have come forward and who gather the courage to address on this issue of harassment at workplace. سدرا کریم ایوان پیمرا کی ایک کنٹینجنٹ ملازمہ تھی, وہاں پر کام کاج اپنا جو روٹین میں کر رہی تھی, اینڈ ان کا ایلیگیشن یہ تھا ڈی جی ایچ آر اینڈ ایڈمن کے اوپر کہ یہ کنٹینجنٹ امپلائیز کو ریکروٹمنٹ ہی اس کی صرف اس مقصد کے لیے وہاں پر کرتا ہے, نیڈی لڑکیوں کو دیکھ کر اور ایسی خواتین جو شاید ضرورت مند ہوتی ہیں اور جو شاید بہت جلدی اپوزیشن کریٹ کرنے والی صورتحال میں نہیں آتی. نومبر 2019 کا ایک واقعہ تھا جو انہوں نے رپورٹ کیا اپنے ارد گرد تمام موجود کولیگز کو, بٹ انفارچونیٹلی اتنی انفلوئنشل پوزیشن پر the accuser and the harasser was serving at that time that nobody stood up for her and nobody said anything until she contacted FOSPA. وہ ombuds person کے پاس چلی گئیں اور وہاں پر انہوں نے کمپلینٹ کی. اپنی پہلی کمپلینٹ انہوں نے چیئرمین پیمرا کے پاس کی, بٹ انفارچونیٹلی اس ٹائم پر چونکہ ایکیوزر اتنی اسٹرینتھنڈ پوزیشن میں تھا کہ شاید وہ اس کے خلاف کوئی ایکشن لینا یا شاید بہت مشکل کام تھا, بیکاز میرا خیال ہے کہ کسی خاتون کے لیے لوگوں کا کھڑے ہونا یا یہ بات ایک وہ جیسے یہ ایک ہراسمنٹ ایک اینڈیمک ہے ہماری سوسائٹی کے اندر, جیسے یہ ایکیوز تھا, یہ سمجھتا تھا کہ اٹ واز اے لائسنس, اٹ از پرمیسیبل فار ہم ٹو ایڈریس اینی لیڈی لائک دیٹ. فار ایگزامپل اس سے کیٹیگورک سوال کیے گئے, اور اگر آپ جرح دیکھیں گے تو اس میں کیٹیگورک سوال کیے گئے اور اس نے کہا کہ نہ تو کوئی اس طرح کا ویڈیو شیئر کرنا کسی امپلائی کے ساتھ کوئی غلط بات ہے اور بالکل کوئی اس میں کوئی جو ہے وہ شرمندگی والی بات نہیں ہے. تو یہ اینڈیمک ایک کنڈکٹ آف سوسائٹی ہے جس کو آج میرا خیال ہے کہ بہت بڑے لیول پر ڈیفیٹ ہوا ہے. یہ ایڈمٹ ہم سب کو کرنا پڑے گا کہ ورک پلیس ہراسمنٹ جو ہے وہ شو ہی اپنے ایڈمنسٹریٹو رویے سے ہوتی ہے, اس کے علاوہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. ہراسر اسی طریقے سے ٹرمینیشن فرام سروس کر کے یا کوئی وہ سزائیں دے کر اپنی طرف جو ہے وہ اٹریکٹ کرنے کی ان خواتین کو جو شاید ضرورت مند ہیں اور اپنے گھر والوں کا ساتھ دینے کے لیے گھروں سے باہر نکلتی ہیں, اس لیے نہیں نکلتی کہ ان کی بیسس پر یہ ہراسرز انٹرٹین ہوں. تو یہ ہمارے لیے آج بہت عالیہ بالکل یہ ایک بڑی ایک ایگزامپل جو ہے وہ تمام عورتوں کے لیے انشاءاللہ بنے گا یہ کیس. یقیناً وہ ایک ڈیلی ویج پر کام کرنے والی خاتون تھی, اور جب اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے یا اس طرح کا کوئی حادثہ, میں اس کو کہوں گی کیونکہ یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی آپ کو اس طرح سے ہراساں کیا جانا, جب اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو لوگ آپ کو بہت ڈراتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ آپ اپنی حیثیت دیکھیے اور جس کے اوپر آپ الزام لگا رہی ہیں کچھ نہیں ہونے والا, سوسائٹی میں جو ہے وہ اس طرح کے لوگوں کا
کچھ نہیں ہوتا, آپ کو پتہ ہے ہماری سوسائٹی ہے, یہ ہے, پھر لوگ بدنامی سے بھی ڈراتے ہیں آپ کو. تو آئی ایم شیور یہ ساری چیزیں آپ کی کلائنٹ کے ساتھ بھی ہوئی ہوں گی. تو آل پریزز فار سدرا کریم کہ وہ جو ہیں وہ بالکل اٹھی ہیں اپنے رائٹ کے لیے. تو کوئی اس طرح کی چیز انہوں نے آپ کے ساتھ شیئر کی, کیونکہ آپ شروع سے ان کے ساتھ ہیں, ان کے کیس کو لے کے آگے چل رہی ہیں؟ Yes, of course, there were so many occasions where she also was like coerced to quit. Because آپ یہ دیکھیے کہ 2 representations جو ہے وہ یہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں accused نے فائل کی, ایک آرڈر آیا سسپینشن کا, اس کو پھر ٹوائس یہ ہائی کورٹ میں بھی لے کر گئے, اس کے بعد ہائی کورٹ میں آئی سی اے فائل کر دی, اس کے بعد یہ سی پی ایل اے میں چلے گئے. بٹ the thing is that سوسائٹی کا کنڈکٹ چینج ہو رہا ہے. It is not only FOSPA, even the president house, even the high court, honorable high court نے بھی ہمیں ریلیف دیا. کسی جگہ سے بھی ان کو یہ موقع نہیں ملا کہ یہ وہ نکال کے آتے ہیں. فائنلی ان مئی 2021 the case started proceeding. یہ مئی 2021 میں یہ جو ہمارے سسٹم کی ایک خرابی ہے نا کہ ہم لیٹیگیٹنگ افورڈیبلٹی عام آدمی کی نہیں ہے کہ ایک وکیل بھی کرے, وہ ریگرز وہ افورڈ کرے جو کورٹ کچہری کے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ شاید خیر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات, وہ کہتے ہیں نا دیے سے دیا جلتا چلا جاتا ہے. بہت سارے ایسے راستے میں ہم کو مہربان ملتے گئے اور اللہ تعالیٰ نے آسانی کی اس معاملے میں کہ ہر سٹیپ پر جو ہے وہ شاید اس کی نیت کمپلیننٹ کی بہت صاف تھی. میں سمجھتی ہوں کہ شاید جب یہ بچیاں اتنی دلیری کے ساتھ جو ہے وہ فائٹ بیک کرنے کے لیے, اس سے کوئی لالچ نہیں تھا. All she wanted was like just to penalize کہ at least یہ مانے کہ this was wrong. اور میں نے سب سے ریکویسٹ کیا اور ایک ایک بندے کو جا کر بولا, but nobody stood up for me and I will fight it back till the end. Now I think that's the victorious conduct of any complainant, giving I think just example for all others to follow. بہت ساری بچیاں ہیں, بہت ساری لڑکیاں ہیں, ہم سبھی جو ہے وہ ورکنگ انوائرمنٹ کے اندر کام کرتے ہیں, لیکن یہاں پر الحمدللہ مینس سائیکالوجی از آلسو امپروونگ. سوسائٹی میں یہ چیز بھی آپ دیکھیے کہ بہت سارے ایسے ٹریبیونلز تھے جہاں پر مرد حضرات بیٹھے ہوئے تھے, اداروں سے, ہائی کورٹ سے وہ ریلیف نہیں لے کے آ سکا because یہ کوئی this is not permissible, this is now endemic and this is recognized. کوئی شک نہیں ہے, بالکل عالیہ صاحبہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کیس بہت ایک بڑی ہوپ ہے ہمارے ہاں عورتوں کے لیے. اینڈ آئی وانٹ ٹو ایڈ ون تھنگ کہ یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے. مطلب 2019 سے لے کے آج ہم 2021 میں بیٹھے ہوئے ہیں, نومبر کا مہینہ ہے, 2 سال کا عرصہ ہے. اور جب آپ اس طرح کے لٹیگیشنز میں پڑھتے ہیں, جب آپ اس طرح سے پیشیوں پر جاتے ہیں, جب اس طرح سے بھاگ دوڑ کرتے ہیں, ایک خاتون کے لیے یہ بالکل بھی چھوٹی سی بات نہیں ہوتی. اور میں پھر کہوں گی کہ سدرا کریم صاحبہ نے جو کر دکھایا ہے, اور عالیہ صاحبہ آپ بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ شانہ بشانہ رہیں, وہ ایک واقعی قابل تحسین قسم کی بات ہے. انہوں نے جو ہے وہ سوسائٹی میں کتنی لاکھوں خواتین ایسی ہیں جن کو جو کہ ورکنگ انوائرمنٹ میں کام کر رہی ہیں اور ان کو محفوظ بنایا. یقیناً یہ کیس جب سامنے آئے گا لوگوں کے تو ان کو پتہ چلے گا کہ نہیں, اس طریقے سے وہ عورتوں کے ساتھ نہیں کر سکتے, اور باہر نکلنے والی جو عورتیں ہوتی ہیں ان کو جو ہے وہ جو مال مفت ہوتا ہے نا وہ نہیں سمجھ سکتے. تو ایک بڑی زبردست قسم کی اگزامپل جو ہے وہ سیٹ کی گئی ہے سدرا کریم صاحبہ کی طرف سے. عالیہ صاحبہ, آپ کیا سمجھتی ہیں, اور کیا ایسی چیزیں ہونی چاہیے جس سے ہم عورتوں کے لیے ورکنگ انوائرمنٹس کو مزید محفوظ بنا سکتے ہیں؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ لیجسلیشن جو تھی, یہ بلکہ اس کیس کے اندر میں نے بہت زیادہ کام یہ کیا کہ یو کے کی لیجسلیشن کو ڈسکس کیا, یو ایس کی لیجسلیشن کو ڈسکس کیا. الحمدللہ ایک ہمارا یہ جو فیڈرل اومبڈسمن ہے, اٹس ورکنگ بیوٹیفلی, لائک ایکسٹرا آرڈنری کام, ایکسٹرا آرڈنری چیزیں, انوویشنز کر رہے ہیں لیجسلیشن کے اندر. مجھے لگتا ہے کہ تھوڑی